बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं जवाद यूसुफ और आप सबको अपने ऑफिशियल चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। 3 अरब ममालिक ने ईरान पर हमला कर दिया है। वही हुआ जिसका डर था। अब ईरान सिर्फ 2 ममालिक से नहीं बल्कि 5 ममालिक से जंग लड़ रहा है, जिनमें एक अमेरिका है, दूसरा इसराइल शामिल होने वाला है और 3 अरब ममालिक भी अब ईरान के खिलाफ इस जंग में शामिल हो चुके हैं। वो कौन से 3 ममालिक हैं, वो कौन से 3 अरब ममालिक हैं जिन्होंने गद्दारी की है, जिन्होंने ईरान के ऊपर हमले किए हैं, वो डिटेल्स तो आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन मस्जिद अक्सा के हवाले से एक वीडियो ज़ेर गर्दिश है और वीडियो फैलाई जा रही है इसराइलियों की जानिब से। उस वीडियो के अंदर देखा जा सकता है कि मस्जिद अक्सा को शहीद करने का एक प्लान तैयार किया गया है और उसके बाद उस पर थर्ड टेम्पल बनाने की एक वीडियो वो बड़ी तेज़ी से वायरल की जा रही है। हेगल सुलेमानी वहाँ पर तामीर करने की एक वीडियो, एक एनिमेशन बनाई गई है जिसको इजरायली अकाउंट्स की जानिब से बड़ी तेज़ी से वायरल किया जा रहा है। इसराइल के अंदर अमरीकी जितने भी हैं उनको हाई अलर्ट कर दिया गया है। इसराइली फ़ौजी जो कि छुट्टी पर जा रहे थे उनकी छुट्टियों को कैंसल कर दिया गया है। एयर स्पेस बंद की जा सकती है। एयर स्पेस बंद करने के साथ-साथ फ्लाइट ऑपरेशंस मुअत्तल किए जा सकते हैं और एक बहुत बड़ी कार्रवाई का इंदिया दे दिया गया है डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से। सिर्फ यही नहीं बल्कि मंगल के रोज़ एक बड़ी मुलाकात होने वाली है और वो मुलाकात होगी डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू के माबैन। नाज़रीन, उस मुलाकात में क्या डिस्कशन होंगी उस पर भी बात करेंगे। नाज़रीन, ये जंग जो इंटेंसिफाई हुई, ये जंग जो कि एस्केलेट हुई, 14वां रात था, 14वां दिन था और 14वीं रात गुजर चुकी है। बड़े पैमाने पर हमले किए गए और अब वो वजह जिस वजह से ये जंग एस्केलेट हुई थी, अब वही एक मर्तबा फिर से हमें होती हुई दिखाई दे रही है। आबनाए हरमज़ पर टोल की बात की गई, आबनाए हरमज़ पर टैक्स की बात की गई। अमेरिका ने वापस आबनाए हरमज़ के ऊपर कंट्रोल हासिल करने के लिए हमले शुरू कर दिए। खारक जज़ीरों और मुख्तलिफ जज़ीरों पर कब्ज़ा करने के लिए उन्होंने कार्रवाइयाँ शुरू कर दी। ईरान के कमांड और कंट्रोल सेंटर्स को निशाना बनाया गया, ड्रोन फैसिलिटीज़ को निशाना बनाया गया ताकि आबनाए हरमज़ का कंट्रोल हासिल किया जा सके। अब सोचिए, आबनाए हरमज़ के साथ अगर रेड सी, आबनाए बाबुल मंदब भी बंद कर दिया जाए या फिर वहाँ पर भी टोल की बात की जाए कि हम टोल लेंगे, हम टैक्स लेंगे यहाँ से गुज़रने वाले जहाज़ों का, तो सिचुएशन कैसी हो जाएगी? नाज़रीन, यही हुआ है। आबनाए हरमज़ के बाद आबनाए बाबुल मंदब से रेड सी से गुज़रने वाले जहाज़ों पर टोल आयद करने का एक फ़ैसला किया गया है जो कि बड़ा डिज़ास्ट्रस साबित हो सकता है। ये किसने फ़ैसला किया? ऑब्वियसली यमनी मज़ाहमती तंज़ीम हौसियों के पास कंट्रोल उनका है आबनाए बाबुल मंदब का। तो नाज़रीन, अब एक नई जंग, एक ऐसी जंग जो कि ना ख़त्म होने वाली जंग होगी, वो हमें शुरू होती हुई दिखाई दे रही है। इस पर भी आज हम तफ़सीली बात करेंगे और इसके साथ-साथ कुछ मज़ीद डेवलपमेंट्स हैं जो कि ईरान की जानिब से सामने आई है। ईरान ने आबनाए हरमज़ के लिए कोई नए जदीद हथियार बनाए हैं, उन हथियारों की नुमाइश की गई है। अमेरिका को एक पैगाम दिया गया है और इसके साथ-साथ इज़राइल को भी एक पैगाम दिया गया। वो क्या पैगाम है जिसने इज़राइली और अमरीकी सफ़ों में मातम बर्पा कर दिया है, उस पर भी आज हम बात करेंगे। सबसे पहले नाज़रीन बताते चलें आपको कि 3 वो कौन से ममालिक हैं जिन्होंने हमले किए हैं। 3 ममालिक जंग में शामिल हो चुके हैं। ईरान के खिलाफ कार्रवाइयाँ की गई हैं उनकी जानिब से। नाज़रीन, वो आपको बताते चले कि एक है बहरीन, दूसरा है कुवैत और तीसरा है मुत्तहिदा अरब अमारात। मुख्तलिफ रिपोर्ट्स ये मौसूल हो रही हैं। WSG की ये रिपोर्ट है, उनके मुताबिक बहरीन और कुवैत की जानिब से कुछ खुफिया अटैक्स किए गए, खामोशी से वो अटैक्स लॉन्च किए गए थे, एयर स्ट्राइक्स की गई थी और ये डायरेक्ट एयर स्ट्राइक्स की गई थी इसी महीने ईरान में बहरीन और कुवैत की जानिब से। और मुत्तहिदा अरब अमारात इन दोनों ममालिक को इंटेलिजेंस मालूमात फराहम कर रहा था कि किस किस मकाम पर हमला करना है, कहाँ कहाँ पर उनकी फैसिलिटीज़ मौजूद हैं, कहाँ कहाँ पर उनकी क़यादत लीडरशिप मौजूद हैं। तो बहरीन, कुवैत और मुत्तहिदा अरब अमारात, ये WSG की एक रिपोर्ट आई है, उसमें एक बहुत बड़ा इंकशाफ हुआ है कि बहरीन और कुवैत ने डायरेक्टली ईरान में स्ट्राइक्स की और उनकी इंटेलिजेंस मदद करने वाला मुल्क जो था वो था मुत्तहिदा अरब अमारात। सिर्फ यही नहीं बल्कि नाज़रीन, इसके साथ-साथ अभी अगर देखा जाए तो ईरान की जानिब से आबनाए हरमज़ को बचाने के लिए और आबनाए हरमज़ पर अपने कंट्रोल को मुकम्मल रखने के लिए कुछ वेपन्स अनलीश किए गए हैं और उन वेपन्स के अंदर मिजेट सबमरीन्स जो कि स्पेसिफिकली डिज़ाइन की गई हैं आबनाए हरमज़ के लिए, वो दिखाई गई हैं। और सिर्फ यही नहीं बल्कि ईरान की जानिब से जो हमने आपको इंट्रो में बताया कि एक ऐसा ऐलान किया गया है जिसने सफ़े मातम बिछा दी है इज़राइल और अमेरिका में, तो वो ईरान की जानिब से ये कहा गया है कि अब हम हर ईरानी फ़ौजी शहीद का, हर ईरानी मासूम सिविलियन, बच्चे, बड़े, बूढ़े, हर एक ईरानी शहीद के बदले
ہم ایک امریکی فوجی کا سر قلم کریں گے، ہم ایک ہر امریکی فوجی کو نشانہ بنائیں گے، ایک ایرانی فوجی کے بدلے، ایک ایرانی معصوم کے بدلے ایک امریکی فوجی سے اس کا جواب لیا جائے گا۔ یہ اس وقت اطلاعات موصول ہو رہی ہیں کہ اب جو بھی ایران کے ایک بندے کو مارے گا تو خون کا بدلہ ہم اسی کے خون سے لیں گے۔ پھر ناظرین، ہم نے آپ کو یہ بھی بتایا کہ جو اس وقت سچویشن ہے یروشلم کی، وہاں پر امریکی ایمبیسی نے اسرائیل میں موجود اپنے شہریوں کو ایک بہت بڑی ایسکلیشن کے لیے تیار رہنے کی ہدایات جاری کر دی ہیں۔ فلائٹس کینسل ہو سکتی ہیں، ایئر سپیس بند ہو سکتی ہے، آپریشنز معطل ہو سکتے ہیں، موومنٹ بند ہو سکتی ہے۔ تو ایک بہت بڑے آپریشن کا اندیا دیا گیا ہے امریکہ کی جانب سے، جو کہ اسرائیل میں ان کی ایمبیسی ہے وہاں پر، تاکہ ان کے شہری محفوظ مقامات پر منتقل ہو جائیں، اور اگر وہ ٹریول کرنا چاہتے ہیں تو ان کی ٹریول میں امید ہے یا پھر ممکنہ طور پر خلل پڑ سکتا ہے، اسی لیے ایک ایڈوائزری ان کی جانب سے جاری کر دی گئی ہے۔ پھر آن دی ادر ہینڈ امریکی فوج کی ڈپلائمنٹ بھی بڑھ گئی ہے۔ امریکی فوج کی ڈپلائمنٹ کے بعد 3 ارب ممالک ڈائریکٹلی ایران کے خلاف سٹرائکس کرنے میں ملوث پائے گئے ہیں۔ اسرائیل کے متعلق اپنے پچھلے ولاگ میں ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ وہ بھی اب مکمل طور پر تیار ہو چکا ہے کہ اس جنگ میں شامل ہو، اور اس کے بعد پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اسرائیلی ملٹری جو ہے انہوں نے اپنی فوجیوں کی چھٹیاں کینسل کرنا شروع کر دی ہیں، اپنے فوجیوں کو واپس نہیں بھیجا جا رہا۔ تو یہ اس وقت سچویشن ہے، اور پھر اس تمام تر صورتحال کو دیکھتے ہوئے ایک بہت امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ یہ بھی ہے کہ منگل کو نیتنیاہو اور ڈونلڈ ٹرمپ کی ملاقات بھی ہونی ہے۔ تو یہ عین ممکن ہے کہ اسی بڑے آپریشن جس کا ہم ذکر کر رہے ہیں اس کی ڈسکشن ہو، اور اس کے لیے نیتنیاہو کسی طریقے سے ڈونلڈ ٹرمپ کو منائے، کیونکہ ابھی تیاریاں تمام تر مکمل کر لی گئی ہیں امریکہ کی جانب سے اور اسرائیل کی جانب سے۔ تو ایک ممکنہ طور پر بڑی کارروائی ہمیں ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، اور منگل کو ملاقات جو ہوگی اس میں یہ ڈسکس ہوگا کہ کارروائی کب اور کیسے کرنی ہے۔ صرف یہ نہیں بلکہ 14واں دن تھا، 14ویں رات گزر چکی ہے، اور جو یہ ایسکلیشن ہوئی، ایران امریکہ جنگ جو دوبارہ شروع ہوئی، وہ آبنائے ہرمز کی وجہ سے شروع ہوئی، اور اب آبنائے ہرمز کے بعد ریڈ سی، آبنائے باب المندب کے بند ہونے کی اطلاعات موصول ہو رہی ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ آبنائے باب المندب کو بند کیا جا سکتا ہے۔ وہ کیوں؟ کیونکہ یمنی مزاحمتی تنظیم کی جانب سے ناظرین اس وقت جو ریڈ سی سے گزرنے والے جہاز ہیں ان کی انشورنس فیس جو ہے اس میں تقریباً دگنا اضافہ کیا گیا ہے۔ آبنائے ہرمز پر بھی اسی انشورنس فیس نے ساری تباہی کا آغاز کیا تھا، اور اب یہی انشورنس فیس ریڈ سی تک بھی پہنچ چکی ہے، جو کہ بڑی ایک الارمنگ سچویشن ہے۔ آن دی ادر ہینڈ، ہم نے آپ کو بتایا کہ ایک ویڈیو بھی بڑی تیزی سے سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہے۔ وہ کون سی ویڈیو ہے؟ ناظرین، اس ویڈیو کے اندر دیکھا جا سکتا ہے کہ مسجد اقصیٰ کو شہید کیا جاتا ہے اس ویڈیو کے اندر، اور پھر یہ دکھایا جاتا ہے کہ وہاں پر ایک ہیکل سلیمانی تعمیر کیا جاتا ہے۔ تو یہ تیسرے ہیکل کی تعمیر شدہ حالت اس ویڈیو میں دکھائی گئی ہے، اور مسجد اقصیٰ کو شہید ہوتا ہوا دکھائی دیا ہے اس ویڈیو کے اندر اسپیسیفکلی۔ تو یہ ایک پیغام ہے امت مسلمہ کے لیے کہ اگر امت مسلمہ اب بھی نہ جاگی تو بہت دیر ہو جائے گی۔ جتنی بھی ڈیولپمنٹس اس وقت موصول ہو رہی ہیں یہ تمام تر ایران کے فیور میں تو نہیں ہیں، لیکن اس وقت کچھ عرب ممالک ہیں وہ بڑا امپورٹنٹ رول پلے کر رہے ہیں، لیکن وہ رول ایران کے خلاف پلے کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ ایران نے ریٹالیٹ کیا، ایران نے جواب دیا، اور پیٹرولیم مصنوعات اس وقت اس جنگ کی وجہ سے، دوبارہ شروع ہونے کی وجہ سے ایک مرتبہ پھر سے بلند ترین سطح پر پہنچ چکی ہے۔ پاکستان کے حالات بڑے خراب ہیں، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں ہر روز ہر رات کو اضافہ کیا جاتا ہے۔ تو پاکستان کوششیں کر رہا ہے میڈییشن کی، چائنا پاکستان کے کردار کو تسلیم کر رہا ہے، روس تسلیم کر رہا ہے، لیکن لیٹس سی کہ اس کا اینڈ رزلٹ کیا نکلتا ہے، کیونکہ اگر ایسا ہی ہوتا رہا تو پھر حالات فیوریبل نہیں رہیں گے، نہ پاکستان کے لیے، نہ ایران کے لیے، نہ امریکہ کے لیے، اور نہ ہی خلیجی ممالک کے لیے۔ آپ اس حوالے سے کیا سوچتے ہیں ناظرین؟ کامنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔